बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मरियम शेख, वेलकम टू माय ऑफिशियली यूट्यूब चैनल। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। बात कर लेते हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। सदर ट्रंप जो है वो बाकायदा ऐलान कर चुके हैं। उन्होंने कहा है कि जी पीर के रोज़ जो है यानी कि शाम में जो है वो आज रात को जो है अमरीकी वफ्द जो है वो पाकिस्तान आ जाएगा, जबकि जितने भी आलमी रिपोर्टर्स हैं, जितने भी आलमी वो हैं सहाफ़ी हैं, वो ऑलरेडी पाकिस्तान आना शुरू हो चुके हैं और उनको वीज़ों का इजरा जो है वो करना शुरू कर दिया गया। पाकिस्तान की जानिब से दूसरा राउंड शुरू होने जा रहा है ईरान और अमेरिका के दरमियान। बड़ा इंपॉर्टेंट ये राउंड है। इसके लिए दोबारा से जो है वो वेन्यू डिसाइड किया गया है इस्लामाबाद का ही। इस्लामाबाद में ये पीस टॉक होगी, इस्लामाबाद में ये मुज़ाकरात का दूसरा राउंड होगा। कल नतीजा जो है वो क्या निकलेगा ये तो अब कल ही पता चलेगा जब मुज़ाकरात होंगे। जनाब ईरानी क़यादत में भी वही लोग जो हैं वो आएंगे और अमरीकी क़यादत में भी अभी तक वही क़यादत के लोग आएंगे जो लास्ट मुज़ाकरात के राउंड में आए थे, यानी कि जेडी वेंस, विटकोफ एंड कुशनर, जेड कुशनर आएंगे। तो इसके साथ जो ईरानी सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने कहा है कि जनाब हमारी तरफ से ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर जो हैं बाकिर कलिबाफ और इसी के साथ साथ अब्बास अराक्ची जो हैं वो जाएंगे। लेकिन ट्रंप ने कहा है कि अगर ये मुआहदा हो जाता है, अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो मैं ख़ुद जाऊंगा पाकिस्तान, मैं ख़ुद इस्लामाबाद का दौरा करूंगा, मैं ख़ुद पाकिस्तान का दौरा करूंगा, इस्लामाबाद जाऊंगा और मुआहदे पे जो है वो इधर से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप दस्तखत करेंगे, जबकि उधर से मसूद पज़ेश्कियान जो हैं वो दस्तखत करेंगे। तो जनाब अभी तो कबल अज़ वक्त कुछ भी नहीं कहा जा सकता। हो सकता है कि इंशाल्लाह हो नहीं सकता, उम्मीद अच्छे की ज़ाहिर की जा रही है। कहा जा रहा है कि इंशाल्लाह ये मुज़ाकरात जो हैं वो अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए और अच्छा ही होगा सब इंशाल्लाह। लेकिन देखते हैं कि क्या बनता है क्या नहीं बनता, क्योंकि पहले भी अमेरिका और की जानिब से कुछ मुतालबात ऐसे थे ईरान की जानिब से जो अमेरिका को मंजूर नहीं थे। लेकिन अब ये देखना है कि अब अगर बैठक होती है, आमने सामने बैठा जाता है, एक टेबल पर बैठा जाता है, तो क्या एक दूसरे से मुत्तफिक होंगे या अभी भी नहीं होंगे। तो जनाब आज जो है वो क़यादत जो है वो शाम तक पाकिस्तान आ जाएगी और इसके अलावा जो है वो देखते हैं कि इसका नतीजा क्या निकलेगा। जनाब एक सीनियर ईरानी रुकन पार्लियामेंट है, उनका कहना है कि ईरान आपने हरमज़ पर अपना कंट्रोल छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं होगा, क्योंकि अमेरिका की जानिब से बार बार जो है वो फरमाइशें की जा रही हैं, आपने हरमज़ पर कंट्रोल छोड़ दे, यूनानी मफसूदगी हमारे हवाले कर दे, एटमी बम बनाना जो है वो बंद कर दे। तो ये इस तरह के मुतालबात हैं जिनका समझ में नहीं आता कि किस तरह से, क्योंकि देखिए हर मुल्क के पास जो है वो हक हासिल है कि वो अपने दिफा के लिए ख़ुद को महफूज रखे, ख़ुद को महफूज करने के लिए जो है वो एटमी हथियार अपने पास रखें। देखिए अमेरिका इज़ अ सुपर पावर। अमेरिका के पास जब हर चीज़, हर फौजी सलाहियत मौजूद है, इसके अलावा उसके पास एटमी हथियार हैं हर तरह की, जब उसके पास वो ख़ुद कहते हैं ना कि हम दुनिया के सबसे ताकतवर जो है वो हमारे पास फ़ौज है, तो इसी तरह से दूसरे ममालिक का भी पूरा हक है कि वो अपने दिफा के लिए जो है वो एटमी हथियार वगैरह जो है वो रखें, क्योंकि देखें किसी से भी किसी का हक जो है वो छीना नहीं जा सकता। जनाब तेहरान में जो है ईरान के पासदारान इनकलाब के साबिक कमांडर इब्राहिम अजीज़ी कहते हैं कि ये हमारा नाकाबिले तनसीख हक है, अपने हरमज़ से गुजरने का एहतियात ईरान तय करेगा, बशमूल इस बात के कि रुकन किन जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त दी जाए। उनके मुताबिक ये अख्तियार अब कानून की शक्ल अख्तियार करने वाला है। वो कहते हैं कि हम पार्लियामेंट में एक बिल पेश कर रहे हैं जो आइन के आर्टिकल 110 की बुनियाद पर है, जिसमें माहौलियात, बहरी सलामती और कौमी सलामती जैसे अमूर शामिल हैं और मुसल्लह अफवाज इस कानून पर अमल दरामद करेगी। अजीज़ इस वक्त कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी कमेटी के सरबराह की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। जैसे जैसे इस अहम जो है वो आबी रस्ते की मुमकिन बंदश से आलमी सतह पर बढ़ते हुए मुआशी मसाइल पर तशवीश में इजाफा हो रहा है, तो जनाब ये बात वाज़ेह होती जा रही है कि ये कोई ऐसा बहरान नहीं जो एक ही दिन में हल कर लिया जाए या एक ही दिन में हल करवा लिया जाएगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जंग ने तेहरान को वो चीज़ फराहम कर दी जिसे वो एक नए हथियार के तौर पर भी इस्तेमाल कर रहा है और इस पर नज़र भी रखे हुए। अजीज़ी के मुताबिक जो है अपना हरमज़ इंतहाई स्ट्रेटेजिक मसाइल और मामला है, बहुत ही सेंसिटिव सा मामला है, ठीक है, जिसे ईरान ने इस तनाज़े के दौरान एक मुअस्सर दबाव के ज़रिए जो है उसमें तब्दील कर दिया, यानी ये दुश्मन का मुकाबला करने के लिए अहम असासों में से एक बहुत बड़ा जो है वो असासा है अपना हरमज़ को। अजीज़ी उन ईरानी सीनियर फैसला साजों की सोच की भी अक्कासी करते हैं जो इस जंग के नतीजे में उभरने वाले नए निज़ाम ने जो है नुमायाँ हो रहे हैं। एक ऐसा निज़ाम जो तेज़ी से अस्करी रंग अख्तियारात कर चुका है, जिस पर सख्त गिर हल को खुसूसन पासदारान इनकलाब का असर व रसूख
اسرائیلی حملوں میں اعلیٰ سطح شخصیات کی ہلاکتوں کے بعد جو ہے وہ بڑھ گیا ہے۔ تہران اب اپنی اس صلاحیت کو کہ وہ اہم بحری آمد و رفت خصوصاً تیل اور گیس لے جانے والے اہم ٹینکوں کو کنٹرول کر سکتا ہے۔ ایران نہ صرف موجودہ مذاکرات میں اپنے ہرمز پر کنٹرول کو ایک دباؤ کے ذریعے کے طور پر دیکھ رہا ہے، بلکہ طویل المدتی اثر و رسوخ کے طور پر بھی دیکھا جا رہا ہے۔ جناب امریکہ کی بات کر لیں تو امریکی جو ہے وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ دعویٰ کیا ہے خلیج میں امریکی بحری ناکہ بندی کے دوران ایران کے پرچم جو ہے اس کے بردار ایک کارگو جہاز کو روک لیا گیا۔ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر لکھا توسکا نامی جہاز نے رکنے کی وارننگ پر عمل نہیں کیا، جس کے بعد امریکی بحریہ نے اسے اپنی تحویل میں لے لیا۔ ایران نے اس کارروائی کو جنگ بندی کی خلاف ورزی قرار دی ہے اور صاف کہا ہے کہ یہ مسلح جو ہے بحری ڈکیتی ہے اور اس کا جواب جو ہے وہ بہت جلد دیا جائے گا۔ اگر ان سب صورتحال کو مد نظر رکھا جائے، سچویشن کو مد نظر رکھا جائے، تو کل کے ہونے والے مذاکرات میں جناب تاثرات نظر نہیں آ رہے کہ کل کے مذاکرات بھی جو ہیں وہ کامیابی سے ہو جائیں گے، کیونکہ دیکھیں ایک طرف امریکہ جو ہے وہ بازی نہیں آ رہا۔ امریکہ نے جو ہے 2 سے 3 بار جو ہے وہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ امریکی سینٹر کمانڈ نے بحری جہاز کو قبضے میں لی جانے کے بعد اس واقعے کی ویڈیو بھی جاری کی، جس میں ایک بحری جہاز کو ایرانی کارگو شپ کو روکتے ہوئے دکھایا گیا، جبکہ جاری کردہ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک کارگو جہاز کو پیغامات بھیجنے کے بعد اس کی سمت میں فائرنگ بھی کی گئی ہے، جو کہ بالکل بہت ہی غلط بات ہے۔ جناب ایران کے خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکی فوج کی جانب سے ایرانی بحری جہاز پر فائرنگ اور اسے تحویل میں لینا جنگ بندی کی کھلی خلاف ورزی ہے اور اس اقدام کا جو ہے وہ جلد از جلد جواب دیا جائے گا۔ یہ ضروری نہیں کہ ایران مذاکرات میں شرکت نہ کرے۔ ایرانی سرکاری میڈیا میں دعویٰ کیا جا رہا ہے تہران کے پاس فی الحال امریکہ کے ساتھ مذاکرات کے اگلے دور میں شرکت کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے، جبکہ سرکاری ٹی وی نیوز چینل نے حکام کے حوالہ دیا اور یہ کہا کہ نام نہاد بحری ناکہ بندی کا جاری رہنا جنگ بندی کی خلاف ورزی اور امریکہ کی دھمکیوں جو ہے وہ امیز زبان مذاکرات میں پیش رفت کو سست کر رہی ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا کہ امریکہ جو ہے وہ اپنی ہٹ درمیوں سے بوکھلاہٹ سے باز نہیں آ رہا، وہ صبح میں کچھ کرتا ہے، رات کو میں کچھ کہتا ہے اور اس کے جو ہے اثرات بھی مرتب ہو رہے ہیں نا، جس طرح سے ہر آئے دن جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتی جاتی ہے۔ تو جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ دعویٰ آج دیگر ایرانی میڈیا اداروں کی رپورٹ میں بھی کیا جاتا ہے۔ تاہم یہ ضروری نہیں کہ ایران مذاکرات میں شرکت نہ کرے۔ اب تک کسی نامزد ایرانی عہدیدار نے یہ تصدیق یا تردید نہیں کی کہ ایران مذاکرات کے دوسرے دور میں شامل ہوگا یا نہیں۔ حالانکہ ٹرمپ کے اس اعلان کو بھی اب جو ہے وہ کئی گھنٹے گزر چکے ہیں، جبکہ انہوں نے ایک امریکی وفد جلد پاکستان پہنچانے کا اعلان کر دیا ہے۔ پاکستان میں تعینات ایرانی سفیر نے امریکہ یا صدر ٹرمپ کا نام لیے بغیر ان کی سفارتکاری پر تنقید کی ہے۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹ ایکس پر انہوں نے لکھا ہے کہ آپ بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کرتے رہیں، ناکہ بندیوں کو مزید سخت کریں، ایران کو مزید کارروائیوں کی دھمکیاں دیں، غیر لچکدار مطالبات پر قائم رہیں اور پھر بھی یہ تاثر دیں کہ سفارتکاری کر رہے ہیں۔ انہوں نے لکھا کہ یہ طرز عمل قول و فعل میں تضاد کا مترادف ہے۔ ان کے مطابق جب تک بحری ناکہ بندی برقرار رہے گی، کشیدگی بڑھتی رہے گی۔ اہم گھنٹے ہیں، اہم جو ہے وہ ایکسپیکٹیشنز کی جا رہی ہیں۔ انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ اچھا ہی ہوگا جو بھی ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت۔ اللہ